मैंने ज्वाइन किया जी। अस्सलाम वालेकुम मौलाना तारिक जमील साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अस्सलाम वालेकुम मौलवी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौलाना साहब, पूरी कौम जी। देख रही है ये ट्रांसमिशन और पूरी दुनिया में, और सब इंतज़ार कर रहे हैं कि सब इकट्ठे होके मैंने भी साथ, 1 घंटा देखी है। जी जी, सब इकट्ठे होके मुत्तहद होके मजीद बात करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत से सामना टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मजीद लेटेस्ट अपडेट्स वीडियो आपके साथ शेयर कर सकें। जा होके एक साथ मिल के अल्लाह के हुजूर दुआ करें। आता है कि ये भी फरमाएं कि एहतियात कैसे करनी है। उसके हवाले से आपका कहा हुआ पूरी कौम बहुत दिल से सुनेगी और मानेगी भी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। जहाँ तक एहतियाती तदाबीर का ताल्लुक़ है, वो तो बहुत ज़्यादा डिस्कस हो चुकी हैं और बहुत ज़्यादा उसको मीडिया ने भी माशाअल्लाह उसको उभारा है, उसको निखारा है और अपने अपनी जगह पर हर जगह इस पर बहस हो रही है। ये है, मैं एक छोटी सी हिकायत सुनाता हूँ। हारून रशीद का वालिद था महदी बिन अबू जाफ़र मंसूर। उसके ज़माने में कहत आ गया और लोग भूखे मरने लगे, कुत्ते बिल्लियाँ भी खाने लगे। तो महदी रात को लेटा हुआ था, तो एक खादिम उसे दबा रहा था। तो उसने अपने खादिम से कहा कि कोई कहानी सुनाओ, मैं बहुत दुखी हूँ रया के लिए। उसने कहा, अमीरुल मोमिनीन, एक लोमड़ी जा रही थी सफ़र पे, तो बेटे को ले गई शेर के पास कि तू बादशाह है, इसको अपने पास रख ले अमानत। उसने कहा ठीक। उसने उसको अपने कंधों पे बिठा लिया और लिए फिरता था। एक दिन औकाब की नज़र पड़ी तो उसने झपट्टा मारा और उठा के ले गया। लोमड़ी वापस आई, उसने आकर कहा, बादशाह सलामत, मेरा बच्चा का वो तो औकाब ले गया। कि मैं तो आपके हवाले करके गई थी। तो शेर ने कहा, मेरी बहन, अगर वो ज़मीन की जंगल की आफत होती तो मैं लड़ के दिखाता, वो आसमान की आफत थी, उससे कौन लड़ सकता है। तो फिर उसने कहा, अमीरुल मोमिनीन, ये कहत अगर ज़मीन की आफत होती तो आप लड़ते, तो ऊपर से आई आफत है, उससे बात करो जो ऊपर वाला है, तो काम बन जाएगा। उस वक्त की सारी जो थी एग्रीकल्चर, ज़राअत, वो सारी बारिश पर थी। तो उसने उसी से ही लोटा मुसल्ला मंगवा के वज़ू किया, मुसल्ले पे खड़ा हुआ, सजदे में सर रखा और इतना रोया कि सारा मुसल्ला भीग गया। और ये याद रहे कि वो 3 बर्रे आज़म पर हुकूमत कर रहा था उस वक्त महदी। तो अभी वो मुसल्ले से उठा भी ना था कि अल्लाह ताला ने बादल भेजे और पूरी अब्बासी सल्तनत में बारिश हो गई। मैं माजरत के साथ इख्तलाफ राय तो हर आदमी को हक है। हम जो एक लफ्ज़ इस्तेमाल कर लें, लड़ना है, ये आसमानी आफत है, इससे लड़ना नहीं है। इसका इलाज करके अल्लाह को आजिज़ी दिखानी है और अपना सर सजदे में रख के रोना है। इससे हम लड़ नहीं सकते। इस लफ्ज़ को अपनी ज़बान से निकाल दें, चाहे दिल में उसके बारे में कोई तकब्बुर न हो, लेकिन ये लफ्ज़ अल्लाह को पसंद नहीं है कि मुझसे लड़ना चाहते हो। देखने, एक छोटे से वायरस से अल्लाह ने सारी दुनिया को हिला के रख दिया। मैं एक हदीस सुना के फिर दुआ करता हूँ। पहले एक दुआ, मा असाबकुम मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, तुम पर जो आफत आती है तुम्हारे अपने गुनाहों की कमाई होती है। यंसुरकुमुल्लाह फला गालिब लकुम, मैं तुम्हारा साथी बन जाऊं तो कौन तुम्हें नुकसान पहुंचा सकता है। वहीं यख़्ज़ुलकुम फमन ज़ल्लज़ी यंसुरकुम मिन बअदी, अगर मैं तुम्हें छोड़ दूं तो फिर कौन सी अटमी ताकत तुम्हें बचाएगी। यमसस्कल्लाहु बिज़ुर्रिन फला काशिफ़ लहू, अगर मैं तुम्हें तकलीफ में डालूं मेरे सिवा उसे कोई नहीं टालेगा। और
यमसस्क बखैरिन फला रद्द लिफज़ले, अगर मैं इरादा कर लूँ कि मैंने किसी को नहीं होने देना बीमार या मुसीबत में, तो उसके लिए क्या मुश्किल है। एक अमर ही तो होता है। 40 दिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग में बैठे रहे, 40 दिन यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में रहे, वो तो फ़आलुल लिमा युरीद है। तो हम ये जो ज़ाहिरी असबाब इख्तियार कर रहे हैं, इनको भी पूरी तरह इख्तियार करना है, सारी एहतियात करनी है। अगर मस्जिदों में जाने से ये बीमारी फैलती है तो फिर उससे भी अपने आप को रोकना है कि जान की हिफाजत भी हमारे दीन का हिस्सा है। एक दफ़ा बारिश हो गई, हज़रत बिलाल ने अजान दी तो आपने कहा सल्लू फी रिहालिकुम, अब अगर बिलाल ऐलान करो अपने अपने घरों में नमाज पढ़ें, मस्जिद में मत आएँ। हालांकि मस्जिद में आने से कपड़े गीले होने थे या कीचड़, जान का खौफ तो नहीं था, लेकिन मेरे नबी ने अपनी उम्मत पर मोहब्बत और शफकत का ऐसा साया रखा है कि आपने उनको कीचड़ से बचाया, बारिश से बचाया। यहाँ तो ज़िंदगी मौत के मसाइल हैं। बहरहाल बड़े उलमा इसमें जो कहेंगे और हुकूमत जो उनके साथ मीटिंग करेगी, जो हतमी फैसला होगा, तो सबसे पहले हम अपने अल्फाज में तवाज़ु लेकर आएँ कि हमने अल्लाह के सामने झुकना है, आजिज़ी करनी है और अल्लाह को मनाना है कि अल्लाह तू इसको हटा, ये नहीं हट सकती, इसे कोई नहीं हटा सकता। अल्लाह कोई अल्लाह का बंदा रो धो के उसे मना ले तो फिर शायद फैसला हो जाए और अल्लाह ताला अपना फजल फरमा दे। एक हदीस पे अगर अमल हो जाए तो मुझे अल्लाह की कसम खाकर मैं कहता हूँ ये कोरोना का पता ही नहीं चलेगा कहाँ गया। सिर्फ एक हदीस, मेरे नबी ने फरमाया 4 बातें मुझसे ले लो, फिर दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी है। 4 अर्बउन इज़ा कानत फीका, 4 बातें ले लो मुझसे, फिर दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी है। तुम्हें कोई टेढ़ी आंख से ना देख सकेगा, तुम्हें कोई नुकसान ना पहुंचा सकेगा कि तुम्हारे रब का साया तुम पे छा जाएगा। तो 4 बातें कौन सी हैं? सिद्क़ हदीसन, हमेशा सच बोलना, झूठ ना बोलना। अब मुझे बताएं, सारे ये एंकर्स बैठे हैं, सारे हमारे वजीर आजम बैठे हुए हैं, हम कितना झूठ बोल रहे हैं, हम किस कदर झूठी कौम हैं। हम इस झूठ के साथ अल्लाह की बारगाह में कोई मकाम नहीं ले सकते। तो मेरे नबी ने पहली बात फरमाई सिद्क़ हदीसन, सच बोलना। दूसरी बात फरमाया हिफ्ज़ अमानतन, कभी किसी को धोखा ना देना। ये मेरे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, 2 कभी नहीं करेगा, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। तो वज़ीर आज़म साहब आप अकेले हैं, दयानतदार हैं, अल्लाह से रोने धोने वाले हैं, मांगने वाले हैं, लेकिन 22 करोड़ लोगों में सच्चे कितने हैं? 22 करोड़ लोगों में दयानतदार कितने? एक बहुत बड़े चैनल, मैं हाथ जोड़ के एंकर बैठे हैं, माफी मांग के बात कर रहा हूँ, एक बहुत बड़े चैनल के मालिक ने मुझसे कहा कोई नसीहत करे। मैंने कहा चैनल से झूठ खत्म कर दो। कहा फिर चैनल खत्म हो सकता है, झूठ नहीं खत्म हो सकता। तो जहाँ जिसको, ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं, पूरी दुनिया का मीडिया झूठा है और सबसे ज्यादा झूठ बोला जाता है। और मेरे रब को, मेरे नबी को झूठ से नफरत है। मेरे नबी ने फरमाया प्याज खा के मस्जिद में मत आओ कि फरिश्तों को तकलीफ होती है, बू होती है। लेकिन मेरे नबी ने फरमाया जब कोई मर्द औरत झूठ बोलता है तो फरिश्ते उसके मुंह की बदबू से 3 मील दूर भाग जाते। तो झूठ और ख़यानत के साथ हम किसी आफत का मुकाबला नहीं कर सकते। आपने फरमाया सिद्क़ हदीसन हिफ्ज़ अमानतन, सच बोलना चाहे जान चली जाए, और धोखा ना देना। मुसलमान किसी को धोखा नहीं देता है। तीसरा फरमाया हुस्न खलीक़तन, अपने अखलाक अच्छे करना, और अखलाक का सबसे ऊंचा मकाम हया है। अब मैं कैसे बात करूं? मेरे देश में हया को किसने तार तार किया? मेरे देश की बेटियों को कौन नचा रहा है?
ان کے کپڑے لباس مختصر کون کروا رہا ہے؟ یہ کس کی گردن میں میں یہ گناہ ڈالوں؟ میں مجرم ہوں، میں نے اپنی قوم کو نہیں سمجھایا، میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں۔ لیکن جب مسلمان کی بیٹی بے حیائی کی طرف چل پڑے اور نوجوان بے حیائی کی طرف چل پڑے تو اللہ کی رحمت، سب سے زیادہ عذاب قوم لوط پر آیا کہ وہ بے حیائی میں ساری باؤنڈریز کراس کر گئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر 5 عذاب بھیجے۔ 5، کسی قوم پہ 5 عذاب نہیں آئے، ایک ہی عذاب آتا تھا، ان پر 5 عذاب آئے۔ تو تیسری بات میرے نبی نے فرمائی ہے کہ حیا والے بنو، حیا والے بنو۔ کہ میری نسل ہے، مجھ سے خان صاحب نے بات کی تھی پہلی دفعہ کہ میں چاہتا ہوں کہ میری یوتھ اللہ کے نبی کے ساتھ جڑے، چونکہ جو ہمارے کالج ہیں، ہماری یونیورسٹیز ہیں، ہمارے خاص طور پر جو یہ پرائیویٹ سکولز ہیں، یہ امت کو، نوجوانوں کو اللہ رسول سے کاٹ رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ پہلا شخص ہے جس کے لیے میرے دل سے دعا نکلی جب اس نے کہا کہ میں نے آپ کو اس لیے بلایا ہے کہ میری قوم اپنے نبی کے ساتھ کیسے جڑ جائے۔ میں کیا بتاؤں، جب تک اس بے حیائی کو نہیں ہم روکتے، اور کوئی روک نہیں سکتا ہے، اندر سے نیت نہ ہو۔ سرنڈو ماڈل اسکول میں میں نے میٹرک کیا ہے، ہمارے ایک وارڈن، میں ہاسٹل میں رہتا تھا، وہ آ گئے، نمازی تھے، انہوں نے نماز کی سختی کر دی، ہم بے وضو جا کے کھڑے ہو کر نماز پڑھ لیتے تھے، بے وضو۔ کیونکہ ڈنڈا انسان کو انسان نہیں بناتا ہے جب تک انسان اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی۔ تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ یہ تو اپنے اندر دل دریا سمندروں ڈوگے کون دلان دیا جانے ہو، وچے بیڑے وچے جھیڑے وچے ونج مہانے ہو۔ میری قوم جھوٹ چھوڑ دے، میری قوم بددیانتی چھوڑ دے، میری قوم بے حیائی چھوڑ دے۔ وعفت فی طعمت، آخری بات میرے نبی نے کہا، اور رزق حلال کھاؤ، رزق حلال کھاؤ، رزق حلال جو صبح سے شام تک، من امسا کالن بعمل یدہ امسا مغفور لہ، جو صبح سے شام تک رزق حلال میں تھک جاتا ہے اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے۔ تو میں وزیر اعظم صاحب سے اپیل کروں گا کہ پوری قوم سے جیسے ڈونیشن مانگا ہے ایسی پوری قوم سے چلے۔ میں آپ کی طرف سے اپیل کرتا ہوں کہ کل یا آج رات رمضان کی آئے گی، ساری قوم 2 نفل پڑھے اپنے اپنے گھروں میں، اور ایک تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جس کو یاد ہے پڑھ لے، جس کو نہیں یاد ہو استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لے، اور پھر سب اللہ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ۔ اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے ما من یوم الا والبحر یستاذن فی ان یغرق ابن آدم، روزانہ، یہ مسند احمد کی روایت، روزانہ سمندر کہتا ہے یا اللہ اجازت دے میں چڑھ جاؤں اور ان کو بہا دوں۔ والارض تستاذن فی ان تبتلعہ، زمین کہتی ہے اللہ مجھے اجازت دے میں ان بے حیاؤں کو نگل جاؤں، ان جھوٹوں کو، ان بدماشوں کو، اس مافیا کو میں نگل جاؤں۔ تو والملائکۃ تستاذن فی ان تعجلہ وتہلکہ، فرشتے اللہ سے کہتے ہیں یا اللہ تو ہمیں اجازت دے ہم ان کا صفایا کریں۔ میرا اللہ کہتا ہے دعو عبدی فانا اعلم بعبدی منکم، جاؤ جاؤ اپنا کام کرو، یہ میرا بندہ ہے اور میں جانوں میرا بندہ جانے۔ ان کان عبدکم فشانکم بہی، تمہارا بندہ ہے تو مار دو، ان کان عبدی فمنی ولی منی ولی عبدی، اگر میرا ہے تو میں انتظار کروں گا، میں انتظار کروں گا۔ پچھلی قوموں میں ایک طوائف نے کتے کو پانی پلایا تو اللہ نے اس کی بخشش کر دی، معاف، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، کوئی مانگنے والا تو ہو۔ ان 4 چیزوں نے ہماری ہر چیز بکھیر دی، توڑ دی۔ کسی بھی قوم کے لیے جھوٹ، بددیانتی، بے حیائی اور رزق حرام یہ ان کو تباہ و برباد کر دیتا ہے، اور کوئی قوم سچائی، دیانتداری، پاک دامنی اور رزق حلال پر ہوگی تو اللہ کا سایہ ان پر چھا جائے گا، اور دنیا کی کوئی طاقت ان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتی۔ ہم تو اجڑے چمن کے مالی ہیں، عمران خان کو اجڑا چمن ملا ہے،
کہاں تک آباد کر سکے گا، اللہ اس کی مدد کرے۔ چمن کے تخت پر جس دم شہ گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلیں تھی باغ میں، ایک شور تھا غل تھا، کھلی جب آنکھ نرگس سی، نہ تھا جز خار کچھ باقی، بتاتا باغ مارو رو، یہاں غنچہ یہاں گل تھا، یہاں غنچہ یہاں گل تھا۔ ابھی عمران صاحب نے یرموک کی اور قادسیہ کی بات کی، کتنے تھے؟ 30,000 تھے خالد ابن ولید کے کمانڈ میں، اور سامنے باہان جو تھا وہ 3 لاکھ کا لشکر لے کر آیا ہوا تھا، اور قادسیہ کے میدان میں بھی 30,000 صحابہ تھے، اور ادھر سے جو رستم تھا وہ 3 لاکھ کا لشکر لے کر آیا ہوا تھا، ان کے ساتھ اللہ تھا۔ ہم اللہ کو ساتھ لیں، سارے اسباب اختیار کریں۔ مالداروں سے کہتا ہوں، میں نے اپنا کلپ الگ ریکارڈ کرا ہے کہ اس سال ساری زکوٰۃ ان غریبوں میں تقسیم کریں۔ آپ تک تو ہر آدمی نہیں پہنچ سکے گا، اپنے اپنے علاقے میں جو مالدار لوگ ہیں وہ اپنی زکوٰۃ غریبوں میں ان میں تقسیم کریں، ان کے گھر جا کر دیں۔ کسی ایک کی دعا لگ گئی نا تو 7 نسلیں ہماری آباد ہو جائیں گی۔ تو بس میں معافی چاہتا ہوں، آپ نے مجھے کافی دیر بٹھایا تو میں نے بھی تھوڑا سا آپ کا ٹائم لے لیا، تو آپ درود شریف پڑھیں اور ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى اللهم لك الحمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة۔ اے میرے رب، ہمیں تسلیم، تو ہم سے ناراض ہو گیا، تو نے سمجھایا ہم کوئی نہ سمجھ، تو ہمیں بلاتا رہا، ہم نے پیچھے مڑ کر دیکھا، تو نے ہمیں حرام سے روکا، ہم نے ہر حرام کو اپنا کاروبار بنایا، تو نے بے حیائی سے روکا، ہماری نسل نے کپڑے اتار دیے، تو نے رزق حلال کا کہا، ہمارے تاجر سود میں ڈوب گئے، دھوکے میں ڈوب گئے، طاقتور ظالم بن گیا، مظلوم کی فریادیں صرف تیرے تک تو آتی تھی، ہماری تو عدالتیں ظالم ہے یا اللہ، ہماری تو عدالتیں ظالم، ہمارا قانون ظالم ہے، ہم سارے ظالم ہیں، غریب بھی، امیر بھی، مرد بھی، عورت۔ یا اللہ، اس آفت کو ہم وینٹیلیٹر سے نہیں ٹال سکتے، ویکسینیشن سے نہیں ٹال سکتے، یہ تو نے بھیجی ہے، تو ہی سے ٹالے گا۔ یا اللہ، تو علی کل شیء قدیر ہے، تو فعال لما یرید۔ میرے مالک، ہم تو اپنی طاقت سے کرسی سے اٹھنا چاہیں تو اٹھ نہیں سکتے، لیٹنا چاہے تو لیٹ نہیں سکتے۔ یا اللہ، زندگی موت تیرے ہاتھ میں، عزت ذلت تیرے ہاتھ میں، تو ہواؤں کا مالک، تو پانیوں کا مالک، تو سمندروں کا مالک، اور مالک میں ساڑی منتی ہے، مان جائے اللہ، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، خالی جھولی ہے، گناہوں سے بھرا ہوا ہے، یہ سارا دامن گناہوں سے بھرا ہوا ہے، نفرتوں سے، فرقہ واریت سے، سود سے، جھوٹ سے، قتل و غارت سے، بے حیائی سے، بے پردگی سے، ہر بلاک ہمارے دم، لیکن میرے مولا، میرے مالک، رب تو تو ہی ہے نا یا اللہ، ہم تو تجھے ہی مانتے ہیں میرے مولا، لا الہ الا اللہ کا ہم اقرار کرتے ہیں، یہ تجھے سب سے زیادہ پسند، محمد الرسول اللہ کا اقرار کرتے ہیں جو تمہیں سب سے زیادہ پسند۔ آگے ہمارے بعد بہت سی نافرمانی ہے میرے مولا، ہم پیسے کے غلام بن گئے، شہرت کے غلام بن گئے، موت کو بھول گئے، قبر کو بھول گئے، تیرے سامنے کھڑے ہونے کو بھول گئے۔ اس بڑی آفت میں ہم قصوروار ہیں، ہم اس سے نہیں لڑ سکتے یا اللہ، ہم تو معمولی سے بخار سے نہیں لڑ سکتے، یہ تو بہت بڑی آفت ہے میرے اللہ، تو دور کر دے یا اللہ، تیری منتیں دور کر دے یا اللہ، تیری منتیں دور کر دے میرے مولا، میرے مولا، دور کر دے میرے مالک، اپنے حبیب کے آنسوں کے تحفے یا اللہ، وہ احد میں تو ٹوٹے دانتوں کے تحفے میرے مولا، اپنے محبوب کے صدقے ہماری مصیبت ہٹا دے یا اللہ، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، نہ دوا ہے، نہ ہسپتال ہے، نہ ڈاکٹر ہے، کچھ بھی نہیں ہے، صرف تو ہے، آ جا یار، آ جا، تو لا مکان و لا زمان ہے، تو آنے جانے سے پاک ہے، یہ ہماری احمقانہ فریاد ہے، آ جا میرے مولا، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی،
सारी दुनिया ही से वहशत हो गई, अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई। या अल्लाह तेरे आने से कौम बनेगा, इसे हटा दे सब। और या अल्लाह जिन चीज़ों से तू नाराज होता है, मुझसे तौबा करते हैं, हम उससे तौबा करते हैं, हम उससे तौबा करते हैं, हम उससे तौबा। मैं 22 करोड़ अवाम की तरफ से तेरी बारगाह में तौबा करता हूं। उन्होंने मुझे अपना नुमाइंदा बनाया, मैं तेरा हकीर गुनहगार बंदा। या अल्लाह मेरे साथ बेशुमार लोग रो रहे होंगे, मैं तो टीवी पे नजर आ रहा हूँ, शायद रियाकारी हो, लेकिन जो बच्चियां बच्चे बूढ़े जवान घरों में बैठे रो रहे हैं, यार उनके आंसू तो पाकीज़ हैं और आंसू तुझे बड़े पसंद। मेरे मौला फकीरों की तो फैल, गरीबों की तो, बूढ़ों की तो फैल, अपने उन नेक बंदों की तो फैल जो रातों को तुझे याद करते हैं, जिनकी दामन गुनाहों से साफ है। ऐसे बंदों से हमारा देश भरा हुआ है, खाली नहीं है यार, लेकिन अक्सर तो हम नाफरमान है। या अल्लाह तू हमें माफ करके इस आफत को टाल दे, इसका इलाज हमें दे दे, या अपने गैब से इसको हटा दे। तू हर चीज पर कादिर है, तू हुकूमत की मदद फरमा। या अल्लाह तू जितने भी इसके लिए कोशिश कर रहे हैं उन सब की मदद फरमा। और या अल्लाह उन डॉक्टरों को जज़ाए खैर अता फरमा जो जिंदगी मौत की जंग लड़ रहे हैं। या अल्लाह उन डॉक्टरों को जज़ाए खैर अता फरमा। या अल्लाह जो इसमें मर रहे हैं वो सब शहीद हैं, उनके दर्जे बुलंद फरमा। जो मरीज हो गए उनको सेहत कामिला अता फरमा। या अल्लाह हम लॉकडाउन करे तो एक एक कमरे में 10 आदमी बैठे हैं, लॉकडाउन का क्या फायदा। या अल्लाह ये तो तू ही दूर करेगा इस आफत को, ये लॉकडाउन से नहीं जाएगी, ये सिर्फ फजल से जाएगी। मेरे मौला जैसे छोटा बच्चा रोते रोते माँ से कहता अम्मा हुण मैं थक पे रो रो के, हुण तो मेरी गल मान जा मेरे मालिक, मेरे अल्लाह, रो रो के तेरे सामने थक गए, मान जा या अल्लाह, हमारे पास तो कुछ नहीं। अपने हबीब के तुफैल, उनके सहाबा के तुफैल, उनकी औलाद जिनके करबला में सर कटे और नेज़ों पे चढ़ गए, सबसे छोटे मासूम अब्दुल्ला के तुफैल। या अल्लाह पूरी दुनिया से इस आफत को हटा दे। तेरा नबी रहमतुल लिल आलमीन था, रहमतुल लिल मुस्लिमीन नहीं था। मैं या अल्लाह उन्हीं की तो फैल दुआ करता हूँ कि गैर मुस्लिमों को भी इससे नजात अता फरमा। वो भी तेरे बंदे हैं, तूने उन्हें बनाया है, उन्होंने तुझे नहीं पहचाना था, उनका कसूर है, पर तेरे बंदे हैं, तुझे उनसे भी प्यार है। या अल्लाह पूरी दुनिया के 6-7 बर्रे आज़म में जहाँ जहाँ ये वबा अपने पंजे गाड़ चुकी है, या अल्लाह तो इनको सबको और ख़ास तौर पर तो उम्मत मुस्लिमा और ख़ास तौर पर हरमैन शरीफैन, या अल्लाह इस दफ़ा हज भी नहीं होगा हरम में। या अल्लाह जगह नहीं मिलती थी रमज़ान, आज सिर्फ वह काम करने वाले तरावीह पड़ेगा, वो भी आधी पड़ेगी। या अल्लाह मेरे मालिक, मेरे अल्लाह, जैसे बच्चा माँ से जिद करता है अम्मा कर दे, अम्मा दे दे, आखिर वो कहती है अच्छा मेरा सिर न खा ले जा। अल्लाह हम तेरी बारगाह में या अल्लाह दरख्वास्त करते हैं, मिन्नत करते हैं, हमारी मिन्नत अमल कोई नहीं है, खाली है तेरी कसम, खाली है तेरे सामने हमारी तेरी बारगाह में इल्तिजा है। जितने भी लोग जिस टाइप के जिस मसलक के इस आफत के लिए मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं, माल खर्च कर रहे हैं, तदबीरें बना रहे हैं, उन सबको अपने ख़जानों से जज़ाए खैर अता फरमा। और जो मर गए हैं उन्हें शहादत का दर्जा अता फरमा। और हम बाकी हैं हम सब की हिफाजत फरमा, इस देश की हिफाजत फरमा, इसको सच्चाई से मुनव्वर फरमा, इसको या अल्लाह दयानतदारी से खूबसूरत बना, इसे हया और पाकदामनी के साथ गुलशन बना, इसे रिज़्क़ हलाल के साथ जन्नत का रास्ता बना। और जो हमारे चले गए उनके दर्जे बुलंद फरमा। या अल्लाह उम्मत के हर तबके को मेरे मौला, हर तबके को मेरे आका अपनी नज़र मोहब्बत अता फरमा और नज़र गज़ब को हमसे वापस ले ले। और जितने मरीज़ बन चुके हैं उनको शिफा अता फरमा, उनको सेहत अता फरमा। और जिन लोगों ने अभी पैसे दिए हैं उन सबको अपने ख़जानों से जज़ाए खैर अता फरमा। और जितने शुरकाए मजलिस थे, वज़ीर आज़म समेत जितने भी शुरकाए मजलिस ने इसमें एहसास प्रोग्राम में हिस्सा लिया, इन सबको, इनकी औलादों को
दुनिया और आखिरत की हर खैर नसीब फरमा, हर शर से बचा। व सल्लल्लाहु तआला अला नबील करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। दोस्तों, अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल हकीकत से सामना को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन में लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचती रहें, और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करें।